अस्सलामुअलैकुम मुहिब वतन पाकिस्तानियों। इस टाइम पर पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन और वफाकी सतह की फहद जमात इमरान खान को दीवार के साथ लगाने के लिए हर जतन किया जा रहा है। लेकिन जितना ये इमरान खान और पीटीआई को ज़मीन के साथ लगाने की कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान की अवाम उतने ही वालेहाना अंदाज में इमरान खान के साथ खड़े हैं। आइए तहरीके इंसाफ का परचम लहराकर फस्तायत पर यह वाज़ह कर दें कि इनकी कोई साजिश, कोई हथकंडा और किसी भी किस्म की मुल्की सतह पर जुल्म और जबर को पाकिस्तान की अवाम कबूल नहीं करेंगे। हमें हकीकी आज़ादी के लिए अपने नस्बुल ऐन के हसूल की राह से नहीं हटा सकते। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में कप्तान फिर से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनेंगे। जिस तरह पीटीआई के खिलाफ मुहिम चलाई गई, तमाम केसेस और प्रोपेगेंडा जाली था, क्योंकि जब कोई पीटीआई छोड़ के जाता है तो वो सब कुछ से क्लियर और रिहा हो जाता है। सवालिया निशान ये है कि ये क्या हो रहा है। ये इंसानी हकूक, बुनियादी हकूक और जमहूरियत की काबिल रहम खिलाफ वर्जी नहीं है। लेकिन आवाज़ उठाने वाले खुद इनके साथ मिल चुके हैं। जब चोर और चौकीदार इकट्ठे हो जाएं, तो फिर इसी तरह मुल्क जो हैं वो तबाह बर्बाद होते हैं। लेकिन इंशाल्लाह फिर से पाकिस्तान की बहारें लौटेंगी और जिन लोगों ने पाकिस्तान पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े थे, बहुत जल्द ये लोग भी अल्लाह की लाठी के नीचे होंगे। इलेक्शन कमीशन ने 19 जुलाई तक दोबारा इंतखाबी निशानात की अलाटमेंट के लिए दरखास्तें जो हैं वो तलब कर ली हैं, जबकि ये काम बहुत पहले मुकम्मल हो चुका था। इस प्रोसेस को दोबारा करने का मतलब सिर्फ एक ही है कि तहरीके इंसाफ से उनके बैट का निशान वापस लेकर उन्हें कुछ और अलाट किया जाए और इस तरह वोटर को गुमराह किया जाए, क्योंकि सियासी मैदान में तो ये कप्तान को हरा नहीं सके। इसीलिए हर वो तरीका आजमा रहे हैं जिससे ये लोगों के दिलों से इमरान खान को मिटा सकें। लेकिन कप्तान ने जो शऊर पाकिस्तान की आवाम को दे दिया है, अब ये जो कुछ भी कर लें इन्हीं के गले पड़ने वाला है। पाकिस्तान का आईएमएफ का प्रोग्राम बहाल होने पर पहली दफ़ा ये अनहोनी हुई कि वज़ीर आज़म ने 1 घंटा तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो आज से पहले कभी भी नहीं हुई थी। दूसरी अनहोनी ये हुई कि बैरूनी कर्जा लेने पर पहले मीडिया हुकूमतों को तनकीद का निशाना बनाता था, लेकिन आज उसको ऐसा कारनामा बता रहे हैं जैसे शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर ने कोई फरीज़ा अंजाम दिया हो और पाकिस्तान को मुश्किल की घड़ी से निकाला हो। पाकिस्तान ने अब तक आईएमएफ से 23 प्रोग्राम लिए हैं। पीपल्स पार्टी 10, नून लीग 5, अयूब खान 3, ज़ियाउल हक 2, परवेज़ मुशर्रफ 2 और तहरीके इंसाफ जो है वो एक दफ़ा आईएमएफ से कर्जा ले चुकी है। लेकिन हुकूमती चमचों के मुताबिक पाकिस्तान इमरान खान ने मकरूज किया था, जो मज़ीद कर्ज लेकर इस कर्ज से पाकिस्तानी अवाम को आज़ादी दिलवाना चाहते हैं। इसीलिए इस अजीम लीडर को पाकिस्तान में इबरत का निशान बना रहे हैं, क्योंकि इनका मकसद तो एक ही है कि पाकिस्तान को तबाह बर्बाद किया जा सके। और दूसरी तरफ फौज में भी तोड़ फोड़ होना शुरू हो चुकी है। ये दावा किया जा रहा है कि लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजम, जो कि DGISI हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं आसिम मुनीर के नाजायज़ हुक्म मानकर। उनको बाजवा का इबरतनाक चेहरा नजर आ रहा है कि किस तरह पाकिस्तानी अवाम उनको हर जगह पर गद्दार गद्दार कहकर पुकार रही है। उनकी फैमिली को दुनिया के किसी भी कोने में सुकून नहीं, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम जो है वो तकरीबन दुनिया के हर कोने में पहुंची हुई है। इसीलिए तो अंजम नदीम ने आगे तोसी लेने से भी इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि मैं आगे एक्सटेंशन नहीं लूँगा। अगर मुझे कुछ और करना ही है तो वो किसी और मुल्क के सफ़ीर के तौर पर जो है वो मरारती तकर्री जो है वो ली जा सकती है, क्योंकि इनको पता है कि इस टाइम पर बाजवा के खिलाफ पूरा पाकिस्तान खड़ा है और उनको गद्दार वतन कहा जा रहा है। जब इमरान खान ने आसिम मुनीर को ये खुली ऑफर की है
تو اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے؟ عمران خان نے کہا کہ اوپن ٹرائل ہو، ٹی وی پر چلے، سچا بندہ ہمیشہ صاف اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ ہی کر سکتا ہے۔ آخر ان کو یہ مطالبہ قبول کیوں نہیں؟ یہ سوچنے کی بات ہے، کیونکہ 9 مئی کے واقعے کے تمام کردار تو جی ایچ کیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آگے ان کرداروں میں اداکاری کرنے والے نون لیگ، رانا ثناءاللہ، مریم نواز، عطا تارڑ ہیں۔ تو ان کو کیوں نہیں پکڑتے؟ جب ایک بندہ خود کہہ رہا ہے کہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، تو انویسٹیگیشن کیوں نہیں ہو رہی؟ اس لیے نہیں ہو رہی کہ سارا کیا درا تو ہمارا ہی ہے، لیکن انشاءاللہ یہ فسطائیت کے بادل جو ہیں یہ ایک دن جھٹیں گے۔ مجھے پرویز مشرف کا ریفرینڈم جو ہے وہ یاد ہے۔ اس دن بھی پولنگ سٹیشن جو تھے وہ پوری طرح خالی تھے۔ اگر کوئی بندہ وہاں پر چلا جاتا ووٹ ڈالنے کے لیے تو ایک بندے سے 40 ووٹ ڈلوائے جاتے تھے۔ اور اسی طرح کا الیکشن اب جو ہے یہ نواز لیگ، زرداری اور اسٹیبلشمنٹ مل کر کروانا چاہتی ہے۔ عمران خان مائنس ہوگا، لیکن عوام جو ہے یہ قبول نہیں کرے گی۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ ان کو ان کے گھروں سے پکڑ کر نکالیں، لیکن کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ آندھی کا زور ٹوٹ چکا ہے۔ نواز شریف کے زرہری جرنیل ظلم و جبر کر کر کے تھک چکے ہیں، دراڑیں پڑ چکی ہیں۔ دیمک زدہ نظام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ میں کچھ محب وطن بھی بیٹھے ہیں، اور عاصم منیر کو یہی کہا جا رہا ہے کہ تم اس تمام چیز سے پیچھے رہو۔ اگست تک ماحول میں ٹھہراؤ آتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے بعد الیکشن کا ہنگامہ شروع ہو جائے گا۔ تحریک انصاف کے روپوش کارکن اور لیڈرز جو ہیں آہستہ آہستہ پھر سے رونما ہونا شروع ہو جائیں گے، اور دوسری طرف عاصم منیر جو ہے وہ جی ایچ کیو کی ہدایات کے باوجود بھی عمران خان کو کسی بھی طریقے سے ٹارگٹ کر کے جیل میں ڈالنا چاہتا ہے، اور جو وعدے اس نے نواز شریف سے کیے ہیں وہ تمام وعدے پورے کرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے تو کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت جو ہے وہ فوج کو بہکانے کے الزام میں فوجی عدالت میں مقدمہ چلایا جائے۔ 9 مئی کے واقعات کو بنیاد بنا کر یہ لوگ عمران خان کو ایک دفعہ پھر سے عبرت کا نشانہ بنانا چاہتے ہیں، اور ادھر عدلیہ جو ہے وہ کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکی جو کہ پاکستان کی عوام کی امنگوں کے مطابق ہو۔ سارا سسٹم کرپٹ ہو چکا ہے۔ لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن پٹیشن تو لے کر گئے ہیں، لیکن وہ پہلی پٹیشن کا کیا ہوا جس میں اعلیٰ عدلیہ کے حکم کی عدولی کی گئی؟ کیا چیف جسٹس نے شہباز شریف کو عہدے سے ہٹایا؟ اگر اس دن شہباز شریف کو عدلیہ کی توہین کرنے کے الزام میں عہدے سے ہٹایا ہوتا تو آج ان لوگوں کی جرأت نہ ہوتی کہ یہ فضل الرحمان کے ذریعے عدلیہ کے آگے ننگا ناچ کرواتے۔ لیکن کیا کریں، عدلیہ کوئی فیصلہ ہی نہیں دے رہی، اور پھر کہتے ہیں کہ بندیال ڈٹ کر کھڑا ہے۔ ارے ہمیں ڈٹ کر کھڑا نہیں چاہیے، ہمیں چاہیے فیصلے، قانون، آئین اور پاکستانی عوام کی امنگوں کے مطابق ہمیں فیصلے چاہیے، جو کہ نہیں آ رہے۔ اب عوام کیا کرے؟ پھر کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے اداروں پر اعتبار نہیں۔ جب اداروں پر اعتبار والے ہی پاکستانی عوام کا اعتبار توڑ رہے ہیں تو پھر ہم کیا کریں؟ اس الیکشن کی کریڈیبلٹی جو کروانے جا رہے ہیں، جس کا نتیجہ حامد میر پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ یہ کس طرح صاف اور شفاف ہوں گے، یہ الیکشن جو ہے لندن پلان کے مطابق ہوگا، اور خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ الیکشن کو پھر سے ملتوی کرنے کے لیے تمام کوششیں کی جا رہی ہیں۔ 9 مئی کی صبح کو جب عمران خان عدالت میں پہنچے تھے تو عمران خان نے پیغام دیا تھا کہ اگر پولیس مجھے گرفتار کرنا چاہتی ہے تو مجھے وارنٹ دکھا کر